मैं आपको आज कहता हूँ पाकिस्तान के 3 हिस्से होंगे। मेरे ख्याल में इमरान खान की ये बयानिए एक बेवकूफ़ की हद तक है। आप एक एक से सवाल कीजिए कि आपने जो करोड़ों डॉलर कमाए हैं वो कहाँ? मैं सिवाय हंसने के इस पे कुछ नहीं करूँगा। वो कुर्बानी दें, वो अपनी मराद छोड़ें। इस तरह हुक्मरानों को भी चाहिए कि वो अपनी मराद छोड़ दें और पाकिस्तान के मसाइल को हल करने की कोशिश करें। हमारे बजट का एक हिस्सा किस तरफ जा रहा है और हमें उनसे कितना फ़ायदा है। वकला बरादरी से बात करने के लिए आए हैं एक अहम इशू पर। इमरान खान ने अपने हालिया बयान में एक बहुत अहम इंकशाफ किया है कि मुल्क 3 टुकड़े में बंटने जा रहा है। इस बयान के पीछे क्या मुहर्रिकात हो सकते हैं और इस बयान के नतीजे में हालात किस हद तक ख़राब हो सकते हैं? वकला हमारे साथ मौजूद हैं, हम उनसे बात करेंगे। मैं सिवाय हंसने के इस पे कुछ नहीं करूँगा। बदकिस्मती से इमरान खान साहब शायद उस कैफियत के अंदर थे जिस वक्त उन्हें हूरें नज़र आती हैं, इसके अलावा वो कुछ नहीं है। एक ऐसे शख्स की बात को आप डिस्कस कर रहे हैं जो हर बात पे यू टर्न लेके कहता है जी ये सियासत का हिस्सा है। मैं नहीं समझता कि सिवाय उनकी एक गैर मखसूस कैफियत के अलावा किसी वो सेहत की बेहतरीन हालत के अंदर मौजूद हों और ये बयान दे सकें। हमें अपने इदारों पर, हमें अपनी अफवाज पाकिस्तान पर, हमें अपनी आवाम पर मुकम्मल भरोसा है कि वो हर चीज़ का सामना करेंगे और मुल्क को बंटवारे से बचाएंगे। बाकी इमरान खान साहब एक अनकॉन्स्टिट्यूशनल इंसान है, ना वो इस मुल्क के आइन को मानते हैं, ना वो इस मुल्क के अदारे को मानते हैं, ना वो अदलिया को मानते हैं। उनकी हाँ में हाँ मिलाते जाओ सब अच्छा है, वगरना वो रात को एक मखसूस कैफियत से उठेंगे, अपना बयान देंगे और 2 दिन बाद यू टर्न ले लेंगे। नथिंग एल्स दैन इट। ही इज़ नो मोर एज अ पॉलिटिकल। बेसिकली बात यह है कि पाकिस्तान चूँकि इस्लाम के नाम पे बना है और इसने ताक़यामत कायम रहना है। जहाँ तक खान साहब के इस बयान का ताल्लुक़ है कि पाकिस्तान 3 हिस्सों में तकसीम हो जाएगा या खुदा न खास्ता पाकिस्तान की फ़ौज बर्बाद हो जाएगी या ये कि खुदा न खास्ता पाकिस्तान के ऐसी एटमी असासे जो है वो गैरों के हाथ में चले जाएंगे, मैं इन्हें इस नुक्ता निगाह से देखता हूँ कि खान साहब हुकूमत जाने के बाद एहसास कमतरी का और ज़हनी इंतशार का शिकार हो गए और ये उनका बयान इस बात की भी गमाज़ी करता है कि वो ख़ुद पसंदी और अपनी ज़ात की परस्तिश करने वाले इंसान हैं और उन्हें अपनी ज़ात के ऊपर पाकिस्तान के मफादात को तरजीह नहीं है, बल्कि वो अपनी ज़ात को पाकिस्तान के मफादात पर तरजीह देते हैं। यही वजह है कि उन्होंने ये बयान दे के दरअसल आवाम के अंदर एक गैर यकीनी की कैफियत पैदा करने की कोशिश की है। बेसिकली ये तबकात की जंग है। वो आर्मी के एक्स अफसरान जो हैं उनसे सवाल ये है कि अगर वो पाकिस्तान के हमदर्द हैं और पाकिस्तान के खैरखा हैं तो उन्हें चाहिए सबसे पहले वो मराद जो उन्होंने पाकिस्तान से ले रखी हैं वो वापस करें, या ये कि उनके वो कुलीग जो अपनी मुलाजमत का दौर पूरा करने के बाद मराद लेने के बाद पाकिस्तान से बाहर जाके बैठ गए उन्हें वापस बुलाएं। वो कुर्बानी दें, वो अपनी मराद छोड़ें। इस तरह हुक्मरानों को भी चाहिए कि वो अपनी मराद छोड़ दें और पाकिस्तान के मसाइल को हल करने की कोशिश करें। अल्लाह के हुक्म से पाकिस्तान मुस्लिम लीग जो है इसको इंशाल्लाह महीने 2 महीने के अंदर कंट्रोल कर लेगी। ये जो इन्फ्लेशन जितनी भी है ना, रोज़मर्रा की अशिया जो है इंशाल्लाह ये सब कंट्रोल हो जाएंगी। किसी केस में घबराने की ज़रूरत नहीं है आवाम को और इंशाल्लाह ये वक्ती हैं। एक प्राइम मिनिस्टर वो रह चुके हैं और इस तरह के बयान वो दे रहे हैं। उनके कहने से कुछ हो सकता है? कुछ भी नहीं। ये सिर्फ उनकी अपनी सोच हो सकती है। पाकिस्तान जो है ये 27 रमज़ान को, लैलतुल क़द्र को, ये पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आया। इंशाल्लाह इसके कहीं भी टुकड़े नहीं हो सकते हैं। देखिए, हमें इसको इस तरीके से नहीं देखना चाहिए। हमें ये देखना चाहिए कि पाकिस्तान में सियासी इक़्तिदार मिलने का तरीक़ाकार क्या है। ये सबसे बड़ी बदकिस्मती की बात है कि पाकिस्तान में जब भी किसी पार्टी को इक़्तिदार मिलता है तो वो उसके बैक में अगर फिर आप देखें तो फिर आर्मी का हाथ होता है और आर्मी का जब हाथ उसमें मौजूद होता है तो वो वज़ीर आज़म या वो गवर्नर या वो पार्टी वो किसी सूरत में भी जो है ख़ुद मुख्तार और ख़ुद इख्तियार नहीं होती है। ये पिछला जो इलेक्शन हुआ ये तो कोई छुपी हुई बात नहीं है, क्योंकि इमरान खान ख़ुद भी कहता था कि मैं और फ़ौज एक पेज पे हैं। तो एक पेज का मकसद क्या है? तो ज़ाहिर है इस मुल्क को जब IMF में भेज दिया गया, IMF के साथ नत्थी कर दिया गया, जब हम अपनी इक़्तिसादी हालात को ख़ुद नहीं बना रहे और हम IMF की डिक्टेशन पे कभी तेल महंगा करते हैं, कभी बिजली महंगा करते हैं, और अगर IMF हम ये कह दें कि आज के बाद शोहरों को घर नहीं जाना तो मुफ्ता इस्माइल कहेगा कि इसमें भी इक़्तिसादियात का मसला है, आप लोग घर नहीं जाएं। तो ये जो सूरत हाल है इससे तो हालात कभी ठीक नहीं होंगे जब तक हम साम्राज्यी कर्ज़ों से, साम्राज्यी मुआहदों से अपनी जान नहीं छुड़वाएंगे।
تو میرے خیال میں تو پاکستان تقسیم تو نہیں ہوگا، عوام ہی بچاتی ہے اور عوام ہی بچائیں گے کہ ایک غریب آدمی کا جو مفاد ہے وہ پاکستان کے ساتھ ہے۔ اور یہ جو آرمی کے جنرلز ہیں، آپ ایک ایک سے سوال کیجئے کہ آپ نے جو کروڑوں ڈالر کمائے ہیں وہ کہاں ہیں؟ ان کو کیا حق ہے کہ وہ جو ہے نا سیاست میں ہے؟ وہ پہلے کسی پارٹی کو جوائن کریں، وہ اصول آئین کا اپنائیں، تو یہ قابل مذمت بات ہے، ان کو نہیں کرنی چاہیے۔ اس کی جب گورنمنٹ آئی تو اس نے جو ایک نیا پاکستان کا ایک نعرہ لگایا تھا کہ میں ایک جو ہے کہ نیا ویژن دوں گا قوم کو، ایک نیا پاکستان بناؤں گا، اس نے تو پرانے کا بیڑا غرق کر دیا۔ اب وہ نعرہ اس کا فلاپ ہو گیا۔ اب اس کو اپنی ناکامی کو چھپانے کے لیے کوئی ایسی چیز پبلک کو دینی ہے کہ جیسے یہ امریکہ مخالف ایک نعرہ لگا رہا ہے، امریکہ کے مخالفت کی بات کر رہا ہے، یہ ساری چیزیں جو ہے کہ صرف اور صرف پبلک کو گمراہ کرنے کے لیے کر رہا ہے۔ پھر اس نے دیکھا کہ اس نعرے پہ بھی پبلک کو بیوقوف نہیں بنایا جا سکتا، تو مزید پبلک کو گمراہ کرنے کے لیے اب یہ پاکستان توڑنے کی بات کر رہا ہے۔ اب یہ پبلک کو جو ہے کہ لالی پاپ ایک نیا دے رہا ہے، حالانکہ اس کو ایک واضح چیز نظر آ رہی ہے کہ میں فیل ہو چکا ہوں، میری گورنمنٹ فیل ہو چکی ہے۔ اس کے جتنے بھی جو ہے کہ مشیر تھے، اس کے جتنے جو ہے کہ اس کو مشورہ دینے والے تھے، ان کو اپنی زندگی کے لالے پڑے ہوئے ہیں۔ ان پہ بھی جو ہے کہ کرپشن جو ہے کہ نیب ان پہ کرپشن کے کیسز بھی کھولنا چاہ رہی ہے، ان پہ کرپشن کے کیسز بھی بنانا چاہ رہی ہے۔ اس کے اوپر بھی جو ہے کہ کرپشن کے الزامات لگ رہے ہیں، اس کی بہنوں پر بھی کرپشن کے الزامات لگ رہے ہیں، اس کی بیگم سے لے کر اس کی سہیلی تک کا ایک سینیریو ایک عجیب سا کریٹ ہوا ہے۔ اب جہاں پہ ریٹائرڈ جنرلوں کی بات کی جاتی ہے، آپ ان کے میرا خیال ہے کہ اگر ان کے جو ہے کہ آپ یہ ان کی مراعات، ان کے احساسات چیک کریں تو سب سے زیادہ میرا خیال ہے کہ اب یہ بات مجھے یہ جو ہے کہ کہنا نہیں چاہیے، لیکن سب سے زیادہ اگر جو ہے کہ ہمارے ملک کو نقصان پہنچایا تو وہ کس کے سامنے؟ ہمارے بجٹ کا ایک حصہ کس طرف جا رہا ہے اور ہمیں ان سے کتنا فائدہ ہے، اور عملاً کس کی حکومت ہوتی ہے؟ تو یہ باتیں اگر میرا خیال ہے کہ پس پردہ رہیں تو بہتر ہے۔ ملک جو ہے پاکستان، یہ ایک نظریے کے تحت بنا، اس کا نظریہ تھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اور اس میں بہت ساری اس کے پیچھے قربانیاں ہیں۔ ایک دن میں ایک رات میں پاکستانی بنا۔ دنیا میں کسی ملک میں پبلکلی اتنی معلومات سیاست کے بارے میں، مذہب کے بارے میں دنیا میں کسی پبلک میں نہیں ہے، ہمارے میں ہے۔ کمپیٹنٹ لیڈر ہوگا، کمپیٹنٹ قیادت ہوگی تو ملک چل پائے گا، اور میرے حساب سے عمران خان انکمپیٹنٹ بندہ تھا۔ وہ ایک سپورٹس مین تھا، اس کا 0% بھی ایکسپیرینس نہیں تھا۔ ایسے کہ جسے میں وکیل ہوں، اگر مجھے کسی دکان پہ بٹھا دیا جائے، پرچون کی دکان بٹھا دیا جائے، اور بڑے جنرل اسٹور بٹھا جائے کہ منظور صاحب آپ یہ کاروبار شروع کر دیں، تو میں آؤٹ پٹ کیا دوں گا؟ میں 0 نقصان دوں گا۔ تو سیم صورتحال عمران خان کی پاکستان کے ساتھ یہ ہوئی ہے۔ اب چونکہ اس نے آؤٹ پٹ اچھی نہیں دی، نقصان کیا، بلنڈرز کیے، اب اس بلنڈر کو چھپانے کے لیے روڈوں پہ پبلک میں الٹے سے بیان دے رہا ہے تاکہ ایک ملک کے اندر انارکی پھیلے۔ فوکس میری طرف نہ ہو، ایک انار کی طرف فوکس ہو۔ مہنگائی کا طوفان، ایک اس کے بیانیاں، ایک قانونی طور پر پارلیمنٹ کے اندر MNA کو، MPA کو اختیار ہوتا ہے اپنے ووٹ آف کانفیڈنس داخلے کا۔ جب پبلک کے آپ کے MNA یا ووٹ آف نو کانفیڈنس پہ آپ ناکام ہو رہے تھے تو آپ نے کیا ڈرامہ کیا؟ رات کی 12 بجے تک لوگوں کو بیوقوف بناتے رہے، مختلف قسم کے بیانیے پیش کرتے رہے۔ جو کمپیٹنٹ اتھارٹی تھی اس نے اس کو ڈینائی کر دیا، تو آپ کا کوئی رائٹ نہیں بنتا۔ کہ میرے خیال میں عمران خان کی یہ بیانیے ایک بیوقوف کی حد تک ہیں۔ ساتھی جو بندے لگے ہوئے ہیں اس کو انٹائز کر رہے ہیں، ورگلا رہے ہیں، وہ بھی اس کو غلط ورگلا رہے ہیں، ان کو اپنا خوف ہے۔ تو اس قسم کے بیان دینا اس ملک کے لیے انتہائی خطرناک ہے، اور اس کا میرے خیال میں آئین کے اندر، پاکستان کے آئین کے اندر یہ چیزیں واضح ہیں۔ اس کو دیکھتے ہوئے بجا کسی تفریق کے اس پہ قانونی کارروائی ہونی چاہیے، تاکہ آئندہ اس قسم کے بیوقوف قیادت پاکستان کی طرف اس کے ہاتھ میں نہ جائے۔ اب دوسری بات ہے کہ جن کی آپ بات کر رہے ہو، پاکستان ریٹائر افسروں کی بات، ریٹائر جو بندے ہوتے ہیں وہ جوڈیشری سے وابستہ ہوں، وہ کسی فوج سے وابستہ ہوں، وہ کسی اور ڈپارٹمنٹ وابستہ ہوں، ان کا دماغ بالکل ہلا ہوتا ہے، ان کی گھر میں کوئی رسپیکٹ نہیں ہوتی ہے، ڈپارٹمنٹ کو سلام کرنے کو تیار نہیں ہوتا، ان کو جو کوئی سلام کرنے والا بندہ ہوتا ہے تھوڑا بہت، اس کی ماں بہنیں کر رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ ریٹائر بندوں کا میری طرف سے موقف یہ ہے کہ وہ گھر میں جائیں، اللہ کریں،
اور گھر والوں کے ساتھ زندگی گزاریں. اگر آپ کی عزت کرتے ہیں تو، نہیں کرتے تو اس قسم کا بیان نہیں دینا چاہیے. جی ناظرین، تو یہ تھی قانونی ماہرین اور وکلاء کی رائے. تمام وکلاء کا جو موقف تھا وہ یہی تھا کہ یہ بیان مضحکہ خیز بیان ہے اور ایسے بیان دینے والوں کو جو ہے وہ سخت سے سخت ان کے خلاف کارروائی بھی ہو سکتی ہے، اور عدالت چاہے اور سپریم کورٹ چاہے تو اس کے اوپر سو موٹو ایکشن اور از خود نوٹس بھی لیا جا سکتا ہے.